हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम ट्रांसफॉर्मेशनल लीडरशिप स्टाइल पे बात करेंगे। ये वो लीडरशिप स्टाइल है जिसके अंदर लीडर अपने फॉलोअर्स को या सबऑर्डिनेट्स को मोटिवेट करता है, इंस्पायर करता है और इनको इनकरेज करता है कि वो अपनी मैक्सिमम एफर्ट दें, अपनी मैक्सिमम इनपुट प्रोवाइड करके अपने जो ऑब्जेक्टिव्स हैं, जो ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स हैं, उनको अचीव किया जा सके। और ये अपने फॉलोअर्स या सबऑर्डिनेट्स के अंदर पॉजिटिव चेंज लेके आता है। चेंज कैसे आती है कि उनको इस चीज़ पे जो है वो इंस्पायर करता है, मोटिवेट करता है कि वो क्रिएटिव सोचें, इनोवेशन पे काम करें, नए आइडियाज़ लेके आएँ ताकि जो ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको बेहतर तरीके से अचीव किया जा सके। अब ट्रांसफॉर्मेशनल लीडर्स जो है वो क्या करते हैं, वो अपने सब ऑर्डिनेट्स को टास्क या गोल्स दे देते हैं और साथ उसकी डेडलाइन भी सेट कर देते हैं कि इस डेडलाइन के अंदर ये गोल्स अचीव कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल, एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसके अंदर वो एक सर्टन प्रोडक्ट है, उसकी सेल्स को 20% इंक्रीज़ करना चाहते हैं विद इन 3 मंथ्स। तो ये वो गोल्स हैं जो कि एम्प्लॉयज़ को असाइन कर दिया जाता है। फिर कंसिस्टेंटली वो पुश करते रहते हैं और जो है इस चीज़ पे फोर्स करते हैं अपने एम्प्लॉयज़ को कि वो इस टारगेट को या ये जो टास्क दिया गया है इसको विद इन गिवन डेडलाइन उसको कंप्लीट करें। जब वो एम्प्लॉयज़ इस टास्क को पूरा कर लेते हैं, इन गोल्स को अचीव कर लेते हैं, तो फिर उनके गोल्स ये टास्क के अंदर चेंज करते रहते हैं वक्तन फ़वक्तन। फॉर एग्जांपल, पहले 20% का गोल था तो फिर इसको इंक्रीज़ कर देते हैं 25% पे, फिर 30%, और जब वो 25% अचीव कर लेते हैं तो फिर उसको 30% पे लेके जाते हैं, फिर 35% जब अचीव कर लेते हैं तो फिर इसको 35, और इसी तरह मतलब ग्रेजुअली जो है वो अपने एम्प्लॉयज़ को जो है वो आगे लेके आते हैं। तो इस चीज़ को ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं। ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब ये है कि पहले उनकी हैबिट्स और होती हैं, उनको मोटिवेट, इंस्पायर करके उनके बिहेवियर को ट्रांसफॉर्म करते हैं, उनके अंदर पॉजिटिव चेंज लेके आते हैं ताकि वो अपनी मैक्सिमम एफर्ट दें और उन मैक्सिमम एफर्ट से जो उनको टास्क या गोल्स मिले हुए उनको वो अचीव कर पाएँ। इसी वजह से इसको ट्रांसफॉर्मेशनल लीडरशिप का नाम देते हैं। अब इसके अंदर ये भी होता है कि कोई नया एम्प्लॉय आया है, कोई नया सबऑर्डिनेटर, उसको सबसे पहले सिंपल टास्क दिया जाता है और उसको एक बड़ी डेडलाइन दे दी जाती है ताकि वो उस सिंपल टास्क को जो है वो विद इन गिवन डेडलाइन कंप्लीट कर ले। जब वो कंप्लीट कर लेते हैं तो फिर उनको नेक्स्ट चैलेंजिंग या कम्प्लेक्स टास्क की तरफ लेके आया जाता है। तो ग्रेजुअली जो है उनके बिहेवियर को चेंज करते हैं, ग्रेजुअली उनके अंदर जो है वो चेंज लेके आते हैं ताकि वो अपनी मैक्सिमम एफर्ट देते हुए जो ऑब्जेक्टिव्स या गोल्स हैं उनको अचीव कर सकें। इसलिए इस लीडरशिप स्टाइल को ट्रांसफॉर्मेशनल लीडरशिप स्टाइल का नाम दिया जाता है। अब जो ट्रांसफॉर्मेशनल लीडरशिप स्टाइल है इसके 4 कंपोनेंट्स होते हैं। एक को कहते हैं इंटेलेक्चुअल स्टिमुलेशन, दूसरे को कहते हैं इंस्पायरेशनल मोटिवेशन, तीसरे को कहते हैं आइडियलाइज्ड इन्फ्लुएंस और फोर्थ वन इज इंडिविजुअल कंसिडरेशन। अब जो सबसे पहला है वो है इंटेलेक्चुअल स्टिमुलेशन। इसका मतलब ये कि लीडर जो है वो एक ऐसी इन्वायरमेंट क्रिएट करता है जिसके अंदर उसके जो फॉलोअर्स या सब ऑर्डिनेट्स हैं वो चैलेंजिंग, इनोवेटिव और क्रिएटिव आइडियाज़ की तरफ बात करें। वो ऐसा कंड्यूसिव इन्वायरमेंट डेवलप करता है, ऐसा उनको इंस्पायर करता है, ऐसा स्टिमुलेट करता है कि वो जो है वो चैलेंजिंग और कम्प्लेक्स टास्क की तरफ सोचे, उनको रिजॉल्व करने के जो डिफरेंट आइडियाज़ हैं उन पे बात करें और किसी भी प्रॉब्लम के जो मल्टीपल सॉल्यूशंस हैं, ये जो मल्टीपल अल्टरनेटिव्स हैं, उन पे बात करने की जो सलाहियत है वो डेवलप करता है अपने एम्प्लॉयज़ या सब ऑर्डिनेट्स के अंदर। इस चीज़ को कहते हैं इंटेलेक्चुअल स्टिमुलेशन, कि वो बेसिकली जो है वो अपने सब ऑर्डिनेट्स या फॉलोअर्स को फोर्स करता है कि वो चैलेंजिंग, इनोवेटिव या क्रिएटिव आइडियाज़ पे बात करें और उनको वैसा जो वर्किंग इन्वायरमेंट प्रोवाइड करता है। अब जो नेक्स्ट इसका कॉम्पोनेंट है वो है इंस्पायरेशनल मोटिवेशन। उसका मतलब ये है कि लीडर जो है वो अपने एम्प्लॉयज़ को मोटिवेट करता है ताकि वो अपनी मैक्सिमम एफर्ट दें और अपनी मैक्सिमम एफर्ट देते हुए जो ऑर्गेनाइजेशनल की एक्सपेक्टेशंस हैं, जो मैनेजमेंट की एक्सपेक्टेशंस हैं, जो गोल्स और ऑब्जेक्टिव्स हैं ऑर्गेनाइजेशन के, उनको अचीव किया जा सके। अब इंस्पायरेशनल मोटिवेशन का मतलब क्या है कि लीडर जो है वो खुद से भी ऐसा काम कर रहे होते हैं, ऐसी क्रिएटिविटी कर रहे होते हैं, ऐसी मैक्सिमम एफर्ट दे रहे होते हैं कि जो फॉलोअर्स हैं वो उससे इंस्पायर होते हैं, मोटिवेट होते हैं और मोटिवेट होके वो अपनी मैक्सिमम एफर्ट देते हैं। और ताकि जब वो अपनी मैक्सिमम एफर्ट पुट करते हैं तो उससे जो ऑर्गेनाइजेशनल एक्सपेक्टेशंस होती हैं उनको अचीव करना, या जो ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स हैं वो फाइनेंशियल गोल्स हो सकते हैं, कोई ऑब्जेक्टिव्स हैं ऑर्गेनाइजेशन के कि वो अपनी प्रोडक्ट की सेल्स को बढ़ाना चाहते हैं, तो उसको अचीव किया जा सके। तो इस कंपोनेंट को इंस्पायरेशनल मोटिवेशन का नाम देते हैं। जो थर्ड इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है ट्रांसफॉर्मेशनल लीडरशिप का वो है आइडियलाइज्ड इन्फ्लुएंस।
اس کا مطلب ہے کہ جو لیڈر ہے وہ ایز اے رول ماڈل کام کر رہا ہوتا ہے. جو لیڈر ہوتا ہے وہ لیڈنگ فرام دا فرنٹ ہوتا ہے. وہ ہر کام جو ہے وہ اپنی ایگزامپل سے سیٹ کرتا ہے. لوگ اس کو دیکھ کے جو ہے انسپائر ہو کے اس جیسا کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں. فار ایگزامپل ایک آرگنائزیشن ہے, اس کے اندر لوگوں کے اندر ایبسنٹیزم زیادہ ہے, لوگ اپنی جاب سے ایبسنٹ رہتے ہیں. یہ لوگ ہمیشہ اپنے ورک پلیس پہ یا اپنے جاب پہ لیٹ آتے ہیں. تو ان کو چینج کرنے کا طریقہ کار کیا ہو سکتا ہے کہ لیڈر جو ہے سب سے پہلے اس کے اندر ایبسنٹیزم کم ہونا چاہیے, اس کو بالکل ٹائم پہ آفس آنا چاہیے. لیکن اگر لیڈر کے اندر ایبسنٹیزم بہت زیادہ ہے, وہ خود ہی آفس لیٹ آتا ہے, تو کیسے وہ اپنے فالوورز کو اس چیز پہ موٹیویٹ کر سکتا ہے کہ وہ بھی ٹائم پہ آئیں, ان کی چھٹیاں بھی کم ہوں, ان کے اندر ایبسنٹیزم کم ہو. تو اسی لیے جو لیڈرز ہوتے ہیں وہ لیڈ بائی ایگزامپل ہوتے ہیں, کہ وہ پہلے خود ایگزامپل سیٹ کرتے ہیں اور اسی کو دیکھ کے پھر جو فالوورز ہوتے ہیں ان کے جیسا بننے کی کوشش کرتے ہیں. تو اس کمپوننٹ کو آئیڈیلائزڈ انفلوئنس کا نام دیتے ہیں. جو فورتھ اور لاسٹ کمپوننٹ ہے وہ ہے انڈیویجول کنسیڈریشن. جو ٹرانسفارمیشنل لیڈرشپ کے اندر انڈیویجول کنسیڈریشن کا مطلب ہے کہ لیڈر جو ہوتے ہیں وہ ہر ایک انڈیویجول کو گائیڈ کرتے ہیں, ان کے کنسرنز کو ایڈریس کرتے ہیں, اور جو ان کے ڈفرینس آف اوپینین ہوتے ہیں. یاد رہے کہ جو ڈفرینس آف اوپینین ہے یہ دو لوگوں کے درمیان, یہ ٹیم ممبرس کے درمیان آنا, یہ نیچرل چیز ہوتی ہے, یہ کوئی بڑی چیز نہیں ہے. لیکن جو ڈفرینس اور کنفلکٹ ہے یہ دونوں بالکل اپوزٹ چیزیں ہیں. جو کنفلکٹ ہے وہ اور چیز ہے, جو ڈفرینس آف اوپینین ہے وہ اور چیز ہے. تو بیسیکلی جو ڈفرینس آف اوپینین ہوتا ہے اس کو رسپیکٹ اور ڈگنیٹی کے ساتھ ڈیل کیا جاتا ہے, اور اس کے اندر جو لیڈرز ہوتے ہیں وہ اپنے فالوورز کو گائیڈ کرتے ہیں, ان کے کنسرنز کو ایڈریس کرتے ہیں, ان کے جو نیڈز ہوتی ہیں ان کو بھی ایڈریس کیا جاتا ہے, اور جو آپس کی اختلافات ہوتے ہیں اس کو عزت اور حوصلہ افزائی کے ساتھ جو ہے وہ اس کو سیٹل ڈاؤن کیا جاتا ہے. تو یہ کمپوننٹس تھے جو کہ ٹرانسفارمیشنل لیڈرشپ کے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ جو ٹرانسفارمیشنل لیڈرشپ ہے اس کے کیا ایڈوانٹیجز ہیں. ٹرانسفارمیشنل لیڈرشپ جو ہے یہ وہ لیڈرشپ ہے جس کے اندر اسٹائل ہے جس کے اندر جو لیڈرز ہیں وہ اپنے امپلائز کو موٹیویٹ کرتے ہیں, ان کے اندر انوویشن چیلنجنگ ٹاسک کی طرف ان کو لے کے جاتے ہیں, ان کے اندر چینج لے کے آتے ہیں. تو اس سے کیا فائدہ حاصل ہوتا ہے؟ اس سے یہ ہوتا ہے کہ امپلائز موٹیویٹ ہوتے ہیں. جب موٹیویٹ ہوتے ہیں تو اس سے ان کی پرفارمنس بڑھتی ہے. پھر یہ انوویشن پہ بات کرتے ہیں, انوویشن اور کریٹیوٹی کے نئے آئیڈیاز, نئے کانسیپٹ کو اور نئی چیزوں کو ٹرائی کرتے ہیں. اس لیے اس کے اندر جو کریٹیوٹی اور انوویشن جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے اس لیڈرشپ سٹائل کے اندر. پھر اس سے امپلائز ٹرن اوور کم ہوتا ہے. ٹرن اوور کم کیسے ہوتا ہے؟ جب آپ امپلائز کو موٹیویٹ کرتے ہیں, ان کے اندر کریٹیوٹی لے کے آتے ہیں, ان کو انوویشن پہ لے کے جاتے ہیں, پھر ان کے کنسرنز یا جو بھی ان کی ڈفرینسز ہیں ان کو آپ رسپیکٹ کے ساتھ ایڈریس کرتے ہیں. تو اس سے جو امپلائز ہیں ان کی لائلٹی آرگنائزیشن کے ساتھ بڑھتی ہے, لیڈرز کے ساتھ ان کی لائلٹی بڑھتی ہے, جس سے ان کا ٹرن اوور جو ہے وہ کم ہوتا ہے. ٹرن اوور کیا ہوتا ہے کہ امپلائز کا آرگنائزیشن کو چھوڑ کے جانا. تو یہ بھی اس کا ایک ایڈوانٹیج ہے ٹرانسفارمیشنل لیڈرشپ کا, کہ اس سے امپلائز ٹرن اوور جو ہے وہ ریڈیوس ہوتا ہے. آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ مائی پوائنٹ. پلیز سبسکرائب مائی چینل, لائک مائی ویڈیو اینڈ کمنٹ. تھینک یو ویری مچ.